वेलकम कहते हैं आपको मोहम्मद अली जाफर, और आपसे जानना चाहूंगी कि क्या सिचुएशन बताते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, क्या सिचुएशन है? 24 की कॉल को किस तरह से कामयाब बनाने की क्या स्ट्रेटेजी है? जी नूर, सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच कि आपने मुझे प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया आपने मेरे लिए। मैं आपको बताऊं कि इस वक्त जो करंट सिचुएशन है, मेरी आज पूरा दिन इस्लामाबाद में गुजरा और बेतहाशा तादाद में आप कह सकती हैं मेरी हुकूमत के साथ भी राब्ते रहे, तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों के साथ मुलाकातें भी रहीं। बहुत सारी हद तक आप ये कह सकती हैं कि क़यादत जो है वो इस्लामाबाद पहुंच चुकी है, लेकिन एक बहुत बड़ा जो बुनियादी मसला आ रहा है वो पार्टी में जो भी मीटिंग्स हो रही हैं इस वक्त, वो बुशरा बीबी के जो कह लें कंट्रोल है उसके मुताबिक आप कहें, जो उनकी कोर टीम है उसके मुताबिक कहें, तो वो चाहती हैं कि जो कायदीन है वो वर्कर्स को लीड करके लाएं। अब इस वक्त जो मैं सबसे बड़ा प्रॉब्लम देख रहा हूँ पीटीआई का, वो ये है कि क़यादत तो इस्लामाबाद पहुंच चुकी है, वर्करों को कॉल भी दी गई है, लेकिन क्या वर्कर उसी तरीके से अनगाइडेड, बगैर अपने रहनुमा के, बगैर अपने एमपीए इलेक्ट या एमएनए इलेक्ट के, वो अपने अगर क़यादत के बगैर दाखिल होगा और फिर आगे से रियासती जो मूड है वो तो इस वक्त ये है कि किसी सूरत ये निकले और हम इनको गिरफ्तार करें। आपको मैं एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। मियां वाली से एक काफिला प्लान किया जा रहा था कि इस जानिब रुख किया जाए, मतलब किया जाए उसका इस्लामाबाद की जानिब, तो इतला दे दी गई कि मोटरवे M1, M2, M3, M4, M14, M11 जो तमाम आपके मेन एरियाज हैं, इस्लामाबाद से पेशावर, इस्लामाबाद से लाहौर, लाहौर से अब्दुल हकीम, पिंडी भटिया, मुल्तान और मियां वाली इस्लामाबाद, ये हर जगह से मोटरवे की मेंटेनेंस का ऐलान कर दिया गया है कि मोटरवे की मेंटेनेंस होनी है। इसलिए लिहाजा आज 8 बजे से ऑनवर्ड्स, ये 20 मिनट बाद से ऑनवर्ड्स, मोटरवे पे एंट्री जो है उसकी इजाजत नहीं दी जाएगी। दूसरी जानिब से मियां वाली से जो एंट्री पॉइंट है सी पैक का, वहां पर बहुत भारी तादाद में जो नफरी है पुलिस की वो तैनात कर दी गई है। खुशाब की जानिब से जो है वो पुल के ऊपर, क्योंकि कनेक्टिविटी के कई एरियाज ऐसे हैं जहां ब्रिजेस होते हैं, उन ब्रिजेस वाले एरिया पे जो मोबिलिटी है उसको पैक कर दिया गया है। ये जो रुदाद है ये एक दो जिलों की नहीं है, ये पूरे पंजाब की है। आज आपको पीटीआई की जो अपनी टेम्परेचर था लीडरशिप का, वो ये था कि पंजाब से ये कॉल उनको खदशा है कि फ्लॉप होगी। पीटीआई को खुद खदशा है कि पंजाब से ये कॉल फ्लॉप होगी। वो आसरा कर रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद और रावलपिंडी इंटरनली जो है इस कॉल को इंडोर्स करेंगे। ठीक है। जहां तक ताल्लुक है हुकूमत का, वो ये है कि आपने आज सुना होगा इंटीरियर मिनिस्टर जो है वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, उनकी जानिब से कहा गया कि इस्लामाबाद में हम इस तादाद में नफरी रखेंगे कि 3, 4, 6 करके अगर ये निकलेंगे तो वहीं पे हम इनको गिरफ्तार करेंगे। ठीक है। और दफा 144 का नफाज भी कर दिया गया है। तो जो करंट सिचुएशन है वो अगर आप एवेल्युएट करें तो कुछ बहुत ज्यादा मुझे उम्मीद नजर नहीं आ रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समझती है कि ये लास्ट कॉल है, लेकिन मेरी नजर में ये कॉल लास्ट नहीं होगी और ना ही ये कॉल ज्यादा देर लास्ट करेगी, क्योंकि जो टेम्परेचर है गवर्नमेंट का वो इनको बहुत ज्यादा देर तक वहां बैठने नहीं देंगे। ठीक है। तो क्या लगता है सिचुएशन वर्स्ट हो सकती है, क्योंकि एक जानिब से उन्होंने लास्ट कॉल का ऐलान किया गया है और दूसरी जानिब से हुकूमत का टेम्परेचर भी हम लोग देख रहे हैं बढ़ता चला जा रहा है, तो क्या कोई मजीद हालात इस्लामाबाद के खुदा ना ख्वास्ता बदतर होने की तरफ चले जाएंगे? डेफिनेटली देखें, इस वक्त इस्लामाबाद की जो सूरत हाल है, आपको पता है दाखिली खारजी रास्ते उनको सील करने का जो अमल है वो तेजी से जारी है। आप एक फेडरल कैपिटल को इस तरीके से लॉक डाउन करके और इतनी ज्यादा डिप्लॉयमेंट ऑफ फोर्सेस करके आप एक ऐसा टेंशन का, एक हरासा करने वाला, हरासमेंट फील कराने वाला जो एटमॉस्फेयर है वो क्रिएट किए बैठे इस्लामाबाद में। जहां दूसरी जानिब देखा जाए पीटीआई की इस कॉल में कोई सक्सेस नहीं अचीव हो सकती जब तक कि बड़ी तादाद में कारकुनान डी चौक की जानिब ना बढ़े। जो सारी इस वक्त जद्दोजहद है वो ये है कि पिछले 4 ओकेजन्स की अगर मैं आपको याद दिलाऊं और शुरू करूं 25 मई 2022 से, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान डी चौक पर आके अपनी ग्रिप मजबूती के साथ नहीं पकड़ पाए। और वो क्यों नहीं पकड़ पाए? ऑब्वियसली रियासती जबर की वजह से नहीं पकड़ पाए। मैं इसमें कतन कोई दूसरी राय ये नहीं है कि तादाद नहीं निकलना, अवाम निकलना चाहती है, लेकिन अवाम इस वक्त इतनी एग्जॉस्ट हो चुकी हुई है, अवाम इस वक्त इतनी परेशानियों से गुजर चुकी हुई है, हर घर का एक एक फर्द 10-10 माह जेल काट चुका हुआ है। इस वक्त जो है जबर इतना
اتنا کیا گیا اس عوام پہ کہ ورکر کا جو morale ہے وہ اتنا ہائی نہیں ہے. اور ورکر کا تو کیا morale ہوگا نور؟ دیکھیں اصولی طور پہ گرفتاری ہو یا کچھ بھی ہو, جتنے قائدین ہیں ان کو اپنے قافلوں کی جو کہتے ہیں نا کہ لیڈ فرام دا فرنٹ کرنا چاہیے, وہ اس وقت نظر نہیں آ رہا. اگر آپ مجھ سے پوچھے کہ میں آپ کو لسٹ ایک لمبی دے سکتا ہوں ناموں کی جو لیڈران اسلام آباد میں موجود ہیں, کیا ان کے قافلے اسلام آباد میں موجود ہیں؟ نہیں, ان کے قافلے اپنے علاقوں میں موجود ہیں جنہوں نے کل اپنا سفر طے کرنا شروع کرنا ہے. تو جب وہ کل مارچ کریں گے اور بنا قیادت کے مارچ کریں گے تو ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا وہ آپ بھی جانتی ہیں, وہ میں بھی جانتا ہوں. ٹھیک ہے, ہم پنجاب کی قیادت کے حوالے سے آپ نے ہمیں بہتر بتایا, لیکن بتائیے کیا کے پی کے کی قیادت, آپ ان لیڈر سے بھی ملے ہوں گے, وہ کتنے متحرک ہیں اس کال کو لے کر اور کیا لگتا ہے؟ دیکھیں آج تو اسلام آباد میں جو سب سے بڑا موضوع تھا پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے لیے, سب سے بڑا چیلنج تھا, وہ تو تھا کہ کل بشرا بی بی نے آپ کو پتہ ایک سٹیٹمنٹ دیا اور اس کے حوالے سے کافی شور شرابہ تھا کہ کیا ان کو محمد بن سلمان یا سعودی عربیہ کی طرف اشارہ دینا چاہیے تھا یا نہیں دینا چاہیے تھا. انہوں نے کہا کہ سارا عالم اسلام خوف زدہ تھا کہ عمران خان جو ہے وہ ننھے پیر دورہ کرنے کے لیے پہنچے, اور یہ آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی بہت زیادہ جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ راؤنڈز کر رہی تھی. آج سب سے بڑا چیلنج تو پارٹی کے لیے وہ سٹیٹمنٹ نظر آ رہا تھا. اس کے اوپر خیر انہوں نے ایک واضح پالیسی دی اور مزید جو ہے وہ بال ڈال دی ہے اداروں کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ بات جو کنوے کی گئی تھی وہ جنرل باجوہ کی جانب سے کی گئی تھی, تو اب یہ وقت بتائے گا کہ جنرل باجوہ اس کے متعلق کوئی اپنی کلیریفیکیشن دیتے ہیں یا نہیں. آج اس کال کے حوالے سے ایک کلیئر پیغام تھا اور وہ بشرا بی بی نے تمام ایم پی ایز اور ایم این ایز کو کہا کہ خان صاحب کا حکم ہے کہ کوئی بھی شخص جو اپنے قافلے کی براہ راست سربراہی نہیں کرے گا اور خود اپنی عوام کو لے کے ڈی چوک نہیں پہنچے گا, وہ سمجھے یہ کہ وہ میری طرف سے میں اس کو پارٹی سے فارغ کر دوں گا, یعنی میں اس کو پارٹی میں کسی بھی رتبے پر نہیں بیٹھنے دوں گا. یہ ٹیمپریچرز تھے آج کے. بالکل, ہمیں بتائیے جنرل باجوہ اور بشرا بی بی آمنے سامنے کھڑے ہیں, یہ سچویشن پاکستان تحریک انصاف کے لیے کتنی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے؟ دیکھیں اگر نارمل حالات میں یہ پہلا واقعہ ہوتا تو میں اس پہ تبصرہ کرتے ہوئے اگر مگر کا بہت زیادہ استعمال کرتا, لیکن اب حالات ایسے ہو چکے ہیں کہ تحریک انصاف اور ادارہ آمنے سامنے یہ کوئی نئی بات نہیں رہی, اور تحریک انصاف مسلسل جو ہے وہ جو سچویشنز ہیں ان میں کلیئرٹی کے ساتھ کہتی ہے کہ جی ہمیں اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ گائیڈ کرتی تھی, اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ جو کچھ ہوا ہے ان سے ہوا ہے. دیکھیں بطور تجزیہ کار نور, کیونکہ آپ نے مجھے پلیٹ فارم دیا ہے تو میں یہ اپنا فرض سمجھتا ہوں کہنے کے لیے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت جب حکومت میں ہوتی ہے تو ہر چیز اس کی منوان نہیں مانی جاتی. ٹھیک ہے, اگر کوئی سمجھے تو اس بات میں ایک جواب چھپا ہے کہ ایسا نہیں ہوتا. اتنی خود مختار کوئی بھی سیاسی جماعت پاکستان کی تاریخ میں ایسی کوئی حکومت نہیں بنی آج تک جو پیچھے سے اسٹیبلشمنٹ کی منظوری کے بغیر فیصلے لے. تو یقیناً اگر کوئی فیصلے لیے گئے ہیں جتنا کردار پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت کی گورنمنٹ اور اس وقت کے ریپرزینٹیٹیوز اور اس وقت لیڈ کرتے ہوئے عمران خان صاحب کا تھا, تو یقیناً اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا بھی اتنا ہی رول تھا اس